अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। तमाम तारीफ़ व सताइश अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। दुरूद व सलाम हमारे आका हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद मुबारक वसल्लिम। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम हज़रात, आपके सामने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैसेज लेकर के हाज़िर हुआ हूँ कि इस दुनिया में, इस मुसलमानों में, इस कम्युनिटी में, इस सोसाइटी में हम अक़साम के लोग पाए जाते हैं जो दीन का काम के नाम पे गुमराही फैला रहे हैं। एक साहब से मुझे ये बात पता चली कि उनके अज़ीज़ों में, मिलने जुलने वालों में एक साहब है जो कुरान तो कुछ जानते हैं। तो उनका बोलना ये है कि सलाह के माने शरीयत, सलाह के माने नमाज नहीं है। बहरहाल काफ़ी दिनों के बाद हम उनसे बात करने फजर की नमाज के बाद मस्जिद पहुँचे तो बेचारे कुछ तो बोल रहे हैं, इनके पास में ना सबूत है ना एविडेंस है। उन्होंने जो समझे बस वो बोल रहे हैं। कैसा? सलाह के माने शरीयत है। तो बड़ा ताज्जुब हुआ। हम पूछे कि भाई अगर हम बोले शी इज़ ए ब्यूटीफुल मैन, मैं ऐसा समझता हूँ, इज इट करेक्ट? क्या आप इसको सच मानेंगे? नहीं मानेंगे, इसलिए कि दो गलती है इसके अंदर। ही को शी बोल रहे, स्मार्ट को ब्यूटीफुल बोल रहे। कैसा मालूम? पहले इनसे पूछे तो पता चलता है कि ये सेंटेंस गलत है, इसमें दो किस्म की गलतियाँ हैं, लिहाजा इग्नोर किए देने के काबिल है। ये तो कुरान अल्लाह का कलाम है, रसूलुल्लाह का लाया हुआ दीन है। इसमें आप मनमानी कैसे कर सकते हैं? मतलब कौन सी डिक्शनरी में आप देखें कि सलाह के माने शरीयत है। वो साहब को हम समझे कि कुछ तो जानते होंगे, गए तो पता चला कि कुछ नहीं जानते। बहुत शोर सुनते होते पहलू में दिल का, जो चीरे थे क़तरा खून ना निकला उसके मुज़दाक़। मैं सिर्फ तर्जुमा पढ़ता हूँ बोले। अच्छा, मैंने पूछा कि भाई आप ये सलाह के माने शरीयत कौन सी डिक्शनरी में देखे या कौन से मुफस्सिर के तर्जुमा करी हुई कुरान में आपने इसमें माने देखे, बताइए। आवाज़ नहीं करे बेचारे। तो मैं बोला कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो तो उसमें दलील लेकर के आओ। बुरा कुरान आपके पास दलील नहीं है, आप इल्म के बड़े अलील है, नहीफ़ व अलील है, आपके पास नहीं है थोड़ी भी दलील, तो क्या होंगे? नहीं है आप यहाँ पर दलील। मैंने पूछा कि भाई चलो मान लिए तुम्हारी बात के शरीयत के हिसाब से शरीयत है सलाह के माने, तो शरीयत कितने किस्म की है? पूछा तो बोले शरीयत एक किस्म की है। चलिए ठीक है मान ली, लेकिन कुरान में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हाफिज़ु अला सलावात वस्सलातिल वुस्ता क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। तुम्हारे हिसाब से अगर तर्जुमा करे, तमाम शरीयत की हिफाजत करो, खुसूसन दरमियान वाली शरीयत की। बोला शरीयत तो एक ही है, आपके माने यहाँ पर सूट नहीं करते, फिट नहीं करते। नमाज़ों की हिफाजत करो, खुसूसन दरमियान वाली नमाज। बोले तो समझ में आई बात, असर की नमाज है। फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। तुम में अगर किसी चीज़ में तनाज़ा हो जाए, अल्लाह उसके रसूल की तरफ रुजू करो। बोले अल्लाह ताला, या तो किताबुल्लाह पे रुजू करो, सुन्नत रसूलुल्लाह पे रुजू करो। जो वो फैसला दे वो सच्चा है, आप जो समझ रहे हैं वो झूठा है। फिर मैं उनसे कहा
کہ بھائی اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، جب ندا دی جائے، آواز دی جائے، اذا دی جائے، فسعوا الی ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف لپکو۔ اب آپ کے معنی کر یہاں پر لے شریعت کے، جب شریعت کے لیے آواز دی جائے تو لپکو، کوئی معنی نہیں۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، جب شریعت ختم ہو جائے تو منتشر ہو جاؤ، وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ، اللہ کا فضل تلاش کرو۔ کیا معنی سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ پوچھا میں، آواز نہیں کر رہے بیچارے، مغضوب ہے، مظلوم ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ مطلب بھائی میں آپ کو قرآن سے پوچھ رہا ہوں، شریعت کے صلاح کے معنی شریعت کے ہے، تو جب شریعت ختم ہو جائے منتشر ہو جاؤ، ورے اللہ تعالیٰ سورہ جمعہ میں کیا معنی ہوئے؟ میں سمجھ میں آ رہی بات۔ علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب واقاموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اللہ تعالیٰ بول رہے کہ سائلوں کی، قیدیوں کو چھڑانے میں، مسکینوں میں، محتاجوں میں، قرابت داروں میں خرچ کرو، پھر لاسٹ میں بول رہے زکوٰۃ دو اور نماز قائم کرو۔ اگر آپ کا معنی لے زکوٰۃ دو، اس کے بعد میں شریعت قائم کرو، بولتے شریعت کے تو حصے ہیں یہ سب چیزاں جن کو بتایا میں کہ بھائی حکومت ہے، ایک کانگریس کی حکومت ہے۔ کس کی حکومت ہے؟ کانگریس کی۔ سی ایم کون ہے؟ ریونت ریڈی۔ ڈپارٹمنٹس کتنے ہیں حکومت کے؟ فائنانس کا ڈپارٹمنٹ الگ ہے، سیل ٹیکس کا ڈپارٹمنٹ الگ ہے، انکم ٹیکس کا الگ ہے، اور اپنے ہوم منسٹر پولیس کا ڈپارٹمنٹ الگ ہے، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ الگ ہے، ریلوے کا ڈپارٹمنٹ الگ ہے، بس کا، سب ملا کے حکومت کہتے ہیں۔ نماز بھی شریعت کا ایک حصہ ہے، شریعت نہیں ہے۔ زکوٰۃ بھی شریعت کا ایک حصہ ہے، خیرات بھی ایک شریعت کا حصہ ہے، حقوق بھی ایک شریعت کا حصہ ہے، شریعت نہیں ہے تو خاموش ہے۔ حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، بلا جو علم رکھتے جو نہیں رکھتے دونوں برابر نہیں، دونوں برابر نہیں۔ جاہلین قالوا سلاما برا اسلام۔ اور ایک جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے انا علینا جمعہ وقرآنہ ثم انا علینا بیانہ، قرآن کا جمع کرنا، قرآن کا ایکسپلین کرنا، قرآن کا ڈیفینیشن دینا، قرآن کے معنی مطالب سمجھانا ہماری ذمہ داری ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پڑھیے، خالی آپ اپنی طرف سے شریعت کا معنی کر کے پورا کلتاً کر رہے مسئلے کو۔ گمراہ ہے، ابھی کچھ علم نہیں ہے، کچھ بات نہیں کر سک رہے، ترجمہ پڑھتے قرآن کے آیت یاد نہیں ہے۔ ایسے لوگ بھی گمراہ کر رہے ہیں قوم کو، اور قوم تھوڑے بہت ان کے پاس جمع بھی ہو رہی ہے تھوڑا بہت۔ لیکن یہ ویڈیو بنانے کا مطلب یہ ہے اویئرنیس لانا، لوگوں کو ہوشیار کرنا، یہ 2-3 نہیں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو اور 2-4-10 ہم دلائل دے سکتے ہیں اس کے بارے میں، قرآن سے دے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو کو لوگوں تک پہنچائیے تاکہ لوگوں کے اندر اویئرنیس آئے، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ایسے ذہن کے بھی لوگ یہاں پر ابھی دین کا کام کر رہے ہیں، شرم نہیں ہے ان کو دین کا کام کر رہے ہیں، ان کو واویلس نہیں معلوم، کانزوننٹس نہیں معلوم، یہ ٹیچر بنے ہوئے ہیں نا۔ کیا آپ اسکول میں بچوں کو پڑھانا پسند کریں گے؟ نہیں۔ تو گمراہی سے بچنے کے لیے، صراط المستقیم چلنے کے لیے صحیح انداز میں قرآن کو پڑھیے۔ قرآن تمہارا ہادی ہے، فلاح بہبود ہے، اس کا میں بھی کامان اس میں رکھ دی گئی ہے۔ اسی گمراہی سے بچیے تاکہ جہنم سے نجات ملے، جنت کا راستہ ملے ہمیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔